बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद और सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुँच सके। जनूबी कोरिया की बात करूँगी नाज़रीन। जनूबी कोरिया को जहां अवाम ने रातों रात पहरा देख कर जमहूरियत को लुटने से बचा लिया। जनूबी कोरिया में मार्शल लॉ नाफिज क्यों हुआ? जनूबी कोरिया के आइन जो है वो मार्शल लॉ के बारे में क्या कहता है? सदर ने जो खिताब किया उसके बाद क्या होगा? सदर पर क्या दबाव था? और जो आलमी उफक पर जो जनूबी कोरिया है उसकी पहचान उसके हैरान कुन जो कारनामे हैं उनकी वजह से है। उनकी जो हैरान कुन हद तक तेज रफ्तार तरक्की है उसकी वजह से है। इसने इंतहाई मुश्किल और मुख्तसर तरीन वक़्त में तरक्की की एक मिसाइल कायम कर दी। इसकी आबादी जो है पाकिस्तान से 5 गुना कम है, लेकिन जो इनकी मईशत है वो पाकिस्तान से 5 गुना ज़्यादा है। यहाँ पर जो शहर ख्वानगी है वो 100% है और इसकी तलीमी निसाब जो है इसका कोई भी सानी नहीं है। इलेक्ट्रॉनिक्स और तलीमी मैदान में जो है जनूबी कोरिया ये सबसे आगे है। इसने जो मशहूर कंपनियां हैं उसमें सैमसंग, LG, डेवो, किया, हुंडई ये सब उसकी कंपनियां हैं। लेकिन इतने तरक्की याफ्ता मुल्क में अचानक रातों रात जो सदर है वो कहे कि मैं मार्शल लॉ लगाऊंगा, लेकिन जो जमहूरियत है वो कहे कि जी हम जो है और जो अवाम है वो सड़कों पे निकल आए और सदर को अपना फैसला बदलने पे मजबूर कर दे। ऐसे कौन से जो खदशात जो सदर को थे और ऐसे कौन से अहम पॉइंट थे जो कि अवाम के पास, जमहूरियत के पास थे, जिससे सदर को अपना फैसला लेना वापस लेना पड़ा? इसके बारे में अपने मैं इस ब्लॉग में आपके साथ डिटेल के साथ शेयर करूंगी। लिहाजा नाज़रीन शुरू से लेके एंड तक मेरे ब्लॉग में मेरे साथ रहिएगा। देखिएगा कि जमहूरियत और अवाम जो है जो भी चाहे वो हो सकता है। और हमारा जो मुल्क पाकिस्तान है इसमें भी बहुत दफा मार्शल लॉ लगा, वो भी बताऊंगी किस किस दौर में लगा और आज तक जो तरक्की हो रही जनूबी कोरिया में उसके भी अहम राज से आपको बताऊंगी। लिहाजा शुरू से लेकर अंत तक आप ब्लॉग में मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन जनूबी कोरिया में अवाम ने जो है पहरा दिया उस बात पर, बाहर सड़कों पर आ गई कि जो फैसला सदर ने दिया था। जनूबी कोरिया ने बहुत तरक्की की, उसका तलीमी निसाब हमसे बहुत अच्छा है। हमसे क्या सारी दुनिया में उनका तलीमी निसाब बहुत अच्छा है। इसके अलावा उन्होंने जो मशहूर उनकी कंपनियां जिसमें मैंने आपको बताया सैमसंग है, LG है, किया है, हुंडई है, ये वहाँ की मशहूर कंपनियां हैं। और इसके अलावा उन्होंने इस कंपनियों ने दुनिया में अपना लोहा मनवाया। आज भी हम कहीं जाएं तो ये चीज़ें लेने के लिए हम बाकायदा नाम लेते हैं कि आप हमें सैमसंग की चीज़ दीजिए, आप हुंडई की हमें गाड़ी दें, किया की गाड़ी दें। इसके अलावा उन्होंने अदब में भी बहुत ज़्यादा मकाम हासिल किया। उन्होंने अदब के मैदान में भी बहुत ज़्यादा तरक्की की। जनूबी कोरिया की एक फिल्म को असगर अवार्ड से नवाजा गया पिछले साल, इस साल भी। और उसके अलावा उनको नोबल इनाम भी वहाँ की एक अदीबा को दिया गया। चंद रोज पहले जनूबी कोरिया की पार्लियामेंट और आवाम ने सियासी पुख्तगी का मुजाहरा किया और सियासी पुख्तगी का मुजाहरा ऐसा किया कि दुनिया जो है वो हैरान रहेगी और ऐसे नताइज की तारीख में रकम होंगे। जो वो काम हुआ उसके बारे में तारीख में रकम होगा कि ऐसे काम 2 दिन पहले जनूबी एशिया के सदर, मंगल की नाज़रीन में बात कर रही हूँ, 2-3 दिन पहले जनूबी कोरिया के जो सदर है उनका नाम है युंग सिंग युंग ने रात के अचानक मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज करने का ऐलान कर दिया और फौज तलब कर ली। हैरान कुन तौर पर अपोजिशन ने भी फौरी तौर पर इसका रद्द-ए-अमल किया। अपोजिशन के इदारों ने फौरी तौर पर पार्लियामेंट पहुंचे और अवाम को भी हिदायत की कि सब जो लोग हैं, सख्त सर्दी में ये लोग भी जो है पूरी रात सड़कों पर खड़े रहे और 6 घंटे के अंदर अंदर सदर को जो है अपना मार्शल लॉ उठाने पर मजबूर कर दिया। ये सब कैसे हुआ? मंगल की रात को नाज़रीन जनूबी कोरिया के जो सदर हैं उन्होंने रात के एक चैनल पर नमूदार होते हैं, खिताब करते हैं और कहते हैं, बराह रास्त गुफ्तगू करते हुए कहते हैं उन्होंने मुल्क में मार्शल लॉ का ऐलान कर दिया। सदर का कहना था कि उनके पास आज़ाद और आईनी निज़ाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए और कोई चारा नहीं है। उन्होंने अपोजिशन पर इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने पार्लियामेंट निज़ाम को जरगमाल बना लिया है कि मुल्क को बहरान में धकेला जा सके। उन्होंने कहा कि मैंने आज़ाद जमहूरिया कोरिया को शमाली कोरिया के खतरे से बचाने, शमाली कोरिया के हामी
اور ریاستی مخالف قوتوں کا قلعہ کما کرنا اور آزاد آئینی نظام کے تحفظ کے لیے ملک میں مارشل اللہ کا اعلان کر دیا ہے۔ ان کے اس اعلان کے بعد جیسے جیسے یہ خبر جو ہے سوشل میڈیا پر اور ٹی ویوں پر ہوتی گئی تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں کہ پولیس کو بلا لیتے ہیں۔ انہوں نے فوری طور پر صدر نے آرمی چیف کو مارشل لا کا انچارج بنا دیا اور منگل کی رات تقریباً 11 بجے فوج نے مظاہرین، پارلیمنٹ اور سیاسی لوگوں کو حرکت پر پابندی لگا دی اور میڈیا کو حکومت کے حوالے کر دیا۔ اس کے بعد اعلان ہوتے ہی فوج جو ہے وہ حرکت میں آ گئی اور فوج نے آ کر تمام جگہوں پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ اس کے بعد لوگوں میں اور وہاں کے جو پولیس والے ہیں ان میں بہت زیادہ مزید جھڑپیں بھی ہوئیں، اور بہت سے جو لوگ ہیں جن میں آپ خواتین میں دیکھتے ہوں گے سوشل میڈیا پہ، جو گاڑیوں کے آگے لیٹ گئے اور انہوں نے کہا کہ ہم ایسا نہیں ہونے گے۔ جیسے ہی وہاں کے پارلیمنٹ میں جب لوگ اکٹھے ہو گئے تو وہاں کی جو اپوزیشن پارٹی ہے اس نے اپنے جو سیاسی کرندے ہیں، جو سیاسی بندے ہیں، ان سب کو کہا کہ فوراً سے پہلے یہ سب لوگ پارلیمنٹ میں آ جائیں، اور عوام سے اپیل کی کہ جو عوام ہے وہ سڑکوں پر آ جائیں، باہر نکل آئیں۔ اور عوام نے جیسے جیسے یہ ٹرینڈ پھیلتا گیا، سوشل میڈیا پہ یہ خبر پھیلتی گئی، تو سب لوگ جو ہیں اتنی شدید سردی میں یہ لوگ رات کو باہر نکل آئے اور آ کر لوگوں نے مجبور کر دیا صدر کا فیصلہ بدلنے کے لیے۔ اور وہاں پر پارلیمنٹ میں جو موجود لوگ تھے، ان کی جب ووٹنگ ہوئی تو خود جو صدر کی وہاں پہ موجودہ حکومت تھی اس میں سے بھی لوگوں نے اس کے خلاف ووٹ دے دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم بھی ملک میں مارشل لا نہیں چاہتے، ہم بھی چاہتے ہیں کہ ملک میں مارشل لا نہ لگے۔ لہٰذا اسی وقت جب ووٹنگ ہوئی اور اسپیکر نے اعلان کیا اور بتایا کہ پارلیمنٹ میں موجود جو لوگ تھے کہ اتنے لوگوں نے ووٹ دیا ہے اور اب ہم جو ہے وہ مارشل لا ختم کر رہے ہیں، تو فوری طور پر وہاں پہ جو موجود فوج تھی اسی وقت واپس چلی گئی اور فوج نے کہا کہ اب ہمارا یہاں پر کوئی کام نہیں۔ رات 4:30 پر یہ فیصلہ جو ہے 11 بجے فوج آئی، اس سے پہلے صدر نے خطاب کیا۔ رات تقریباً 4:30 پر جو صدر ہے اس نے یہ اپنا فیصلہ واپس لے لیا، اور اب کچھ دنوں میں آپ سنیں گے کیونکہ صدر پر پریشر ڈالا جا رہا ہے اور صدر کو کہا جا رہا ہے کہ اگر وہ یہ مارشل لا چاہتے ہیں، یہ اس طرح کے کام چاہتے ہیں تو یہ ریزائن کر دیں، یہ اپنے استعفے سے اتر جائیں، کیونکہ جو سیٹ ہے یہ تو آنی جانی ہے۔ اگر آپ ملک میں صحیح طرح کام نہیں کر سکتے اور مارشل لا لگوانا چاہتے ہیں تو ہماری آپ سے اپیل ہے کہ آپ اپنی سیٹ خالی کر دیں اور کسی اور کو موقع دیں۔ ناظرین، ہماری بھی دعا ہے کہ جو پاکستان ہے وہ جنوبی کوریا کی طرح ترقی کرے، دن رات آگے جائے، اور یہاں پر بھی ملک میں بہت دفعہ مارشل لا لگا، جس میں ایوب خان کے دور کا مارشل لا کی بات میں کرتی ہوں، ذوالفقار علی بھٹو ہو، جنرل پرویز مشرف، ان کے زمانے میں بھی جب مارشل لا لگا تو جو سیاسی ورکر ہیں انہوں نے بہت زیادہ کوڑے کھائے، یہ لوگ سڑکوں پر آ گئے اور اس وقت بھی جمہوریت کو جیتنے کا موقع ملا، اور یہ ان کی قربانی ہے کہ جو جمہوریت کا حسن آج تک برقرار ہے۔ ان لوگوں نے بھی مارشل لا لگانے کی کوشش کی تھی۔ تو ناظرین، میری یہاں سے دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ جس طرح جنوبی کوریا ترقی کر رہا ہے، جنوبی کوریا کی عوام جو اپنے حق کے لیے کھڑی ہوتی ہے اور پولیس جو ہے وہاں کی جو فوج ہے وہ واپس چلی جاتی ہے، تو میرے ملک پاکستان کے بھی حالات ایسے ہوں، میرے ملک میں بھی آئین کی پاسداری ہو، عدلیہ کو جو ہے آزاد عدلیہ ہو، آزاد میڈیا ہو، اور کوئی بھی بندہ کسی نہتے نمازی پر ہاتھ نہ اٹھائے، کسی نہتے نمازی کو کنڈے سے نہ نیچے پھینکے، کسی پہ کوئی بھی ظلم نہ ہو، اور میرا ملک بھی امن کا گہوارہ ہو، یہاں پہ نیک اور اچھے حکمران آئے جو اس ملک پہ ترقی کریں۔